मोटरवे M5 पर हादसा कैसे पेश आया? खौफनाक हादसे की सीसीटीवी फुटेज रोही ने हासिल कर ली। हादसा ड्राइवर को ऊंघ आने की वजह से पेश आया, जिसमें मोटरवे पुलिस के 3 अफसरान शहीद हुए। बुरेवाला में दीवान साहब रोड पर तेज रफ्तार मुसाफिर बस उलट गई। हादसे में 4 ख्वातीन समेत 10 मुसाफिर जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। रेस्क्यू के मुताबिक तमाम जख्मियों की हालत खतरे से बाहर। पीएचए मुल्तान की तरफ से एंटी डेंगू सरगर्मी। शहर भर के पार्क्स में स्प्रे करने की मुहिम तेज। पार्क्स में पानी जमा होने के हवाले से मॉनिटरिंग बढ़ा दी गई। वाटर टर्मिनल्स को फाल करके रोजाना की बुनियाद पर चेकिंग शुरू। कसरा और रुबीला से बचाव की कौमी मुहिम का आगाज। महकमा सेहत की टीम फील्ड में मुतहरिक। मुल्तान, बहावलपुर, डीजी खान सरगोदा में मुहिम जारी। 6 माह से 5 साल तक की उम्र के बच्चों की वैक्सीनेशन मुहिम 29 नवंबर तक जारी रहेगी। डायरेक्टर हेल्थ साउथ डॉक्टर अली मेहदी की वालिदैन से ताउन करने की अपील। जनूबी पंजाब में फिजाई आलूदगी का राज बरकरार। मुल्तान का एयर क्वालिटी इंडेक्स 152 पॉइंट्स रिकॉर्ड। सेहत के लिए नुकसानदेह करार। शहरी जहरीली फिजा में सांस लेने पर मजबूर। बिहारी चौक, बोस्टन रोड, खानेवार रोड समेत दीगर मकामात पर एयर क्वालिटी इंडेक्स खतरनाक हद से तजावुज कर गया। आंखों, फेफड़ों और गले के अमराज में इजाफा। विफाक ने सरकारी हज स्कीम के तहत अखराजात की अदायगी की मुकर्ररा तारीख में मजीद तोसी कर दी। दूसरी किस्त की अदायगी की मुकर्ररा तारीख 19 नवंबर मुकर्रर। हुकाम की 19 नवंबर तक लाजमी वाजबा जमा कराने की हिदायत, वरना हज दरख्वास्त मंसूख कर दी जाएगी। पेट्रोलियम मसनूआत की गैर मुस्तहकम कीमतों से सनती तबका परेशान। पेट्रोल इन चीफ ऑल पाकिस्तान बेडशीट सईद आसिम शाह की मुल्तान में रोही से गुफ्तगू। बोले, टेक्सटाइल इंडस्ट्री की तरफ से बरामदात बहुत कम हैं, हम आलमी मार्केट में मुकाबला नहीं कर सकते। डीजल महंगा होने के आफ्टर शॉक्स। मुल्तान के गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में 6% इजाफा कर दिया। मुल्तान से लाहौर 22 टन का किराया 65 से बढ़ाकर 70,000 रुपए कर दिया गया। मुल्तान से कराची का किराया 80 से बढ़ाकर 86,000 रुपए कर दिया गया। डीजल की कीमतों में हालिया इजाफा मुसाफिरों की जेबों पर भारी। बहावलपुर से लाहौर जाने का किराए में 50 रुपए का इजाफा। बहावलपुर से उकाड़ा का किराया 1,550 से बढ़ाकर 1,590 रुपए कर दिया गया। केहरोड पक्का का किराया 300 से बढ़ाकर 310 रुपए हो गया। डीजल की बढ़ती हुई कीमत से लोधरा के ट्रांसपोर्टर्स परेशान। डीजल सस्ता हुआ तो अफसरान किराया कम कराने रोड्स पर निकल आते हैं। ड्राइवर्स का कहना था डीजल महंगा होने पर नया किरायानामा जारी नहीं किया गया। तरंडा मोहम्मद पनाह के शहरी दोहरी अजियत में मुब्तला। सुई गैस की लोड शेडिंग बढ़ते ही लकड़ी की कीमत भी बढ़ गई। चंद रोज कबल 7 से 800 रुपए में मिलने वाली लकड़ी 1200 रुपए मन फरोख्त। महंगाई से परेशान शहरी ना इधर के रहे और ना उधर के। मुल्तान में बढ़ते टोल टैक्सेस। चालानों के खिलाफ ट्रांसपोर्टर सरापा एहतजाज। फिटनेस सर्टिफिकेट देने के बाद गाड़ियों का चालान कर दिया जाता है। गाड़ियां खराब हैं तो फिटनेस सर्टिफिकेट क्यों जारी किए जाते हैं? मुजाहिरीन का इदारों से चुभता हुआ सवाल। टोकन वाले, पासिंग वाले, इंश्योरेंस सारे वखरे वखरे खलोंदे ने। हुकूमत अगे साडी गुजारिश है कि इन्हां नूं कंट्रोल किया जाए। गड्डियां वड्डियां दा की कसूर है? उहदे कोल रूट है, पासिंग है, इंश्योरेंस है, टोकन, हर चीज। हमारे सारे कागजात चेक करते हैं, सारे कागजात पूरे हैं, फिर हमारे चलान क्यों हो रहे हैं? हमारी गाड़ियों के पास तमाम तर डॉक्यूमेंट्स क्लियर होने के बावजूद जगह जगह पर भारी जुर्माने। जिस गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स क्लियर है जी उसको 5,000। डीजल की कीमत बढ़ने पर सब्जी मंडी के आढ़तियों का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। मुल्तान के आढ़तियों का कहना है डीजल महंगा होने से किराया भी बढ़ गया है। जिस गाड़ी का किराया 1.5 लाख रुपए था अब 1,70,000 रुपए हो गया है। यही सूरत हाल रही तो सब कुछ महंगा हो जाएगा।
حاصل پور سبزی و پھل منڈی کی منتقلی کی سوشل میڈیا پر افواہیں. آڑتی سراپا احتجاج. نیو سبزی منڈی میں بنیادی سہولیات ہی دستیاب نہیں. صدر چودھری عمران کا کہنا تھا ہمارے کروڑوں روپے ڈوب گئے. صادق آباد میں 4 افراد ہنی ٹریپ کا شکار. چاروں افراد وارداتوں کا کتوں کے ذریعے سراغ لگایا کرتے تھے. کچے کے ڈاکو نے کھوجی ٹیم کو کتوں سمیت کشمور کے قریب بلایا. تھانہ سٹی میں مقدمہ درج. پولیس نے مغیوں کی تلاش شروع کر دی. دہلیز پر انصاف فراہمی کمیشن. سی پی او ملتان صادق علی ڈوگر کی اپنے آفس میں کھلی کچہری. شہریوں کی شکایات کا فوری نوٹس. مسائل میرٹ پر حل کرنے کا حکم. سیلاب متاثرین میں امدادی رقوم کی تقسیم رک گئی. متاثرین مشکلات سے دوچار. دفاتر کے چکر لگانے پر مجبور. ٹیکنیکل وجوہات کے باعث کارڈ نہیں آ رہے. انتظامی افسروں کا کہنا ہے کارروائی کے لیے درخواست بھجوا دی ہے. کچرا اٹھانے والی گاڑیاں ہی کچرا پھیلانے لگی. ملتان میں کچرا اٹھانے والی گاڑیاں کوڑ کے بغیر ہی دوادما. جس شاہراہ سے گزرتی ہیں کچرا پھینکتی جاتی ہیں. ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل. کمشنر کی طرف سے گاڑیاں ڈھانپنے کے احکامات. ڈپٹی کمشنر ملتان وسیم حامد سندھو کا شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ. ستھرا پنجاب مہم کے تحت صفائی انتظامات کا جائزہ. پیدل صفائی صورتحال کا معائنہ. ڈویژنل ہیڈ آپریشن انوار الحق نے بریفنگ دی. لیاقت پور کے شہری سستی تفریح سے محروم. اکلوتے پارک میں جھولے اور بینچ ٹوٹ پھوٹ کا شکار. بچے مایوس. سبزہ نام کی کوئی چیز نہیں. ہر طرف مٹی ہی مٹی ہے. شہریوں کی اعلی حکام سے نوٹس لینے کی اپیل. ٹرنڈا محمد پناہ میں محکمہ زراعت کے کوارٹرز خستہ حال. عمارت بھوت بنگلے کا منظر پیش کرنے لگی. خستہ حال دیواریں کسی بھی وقت گر سکتی ہیں. چھتیں ناکارہ. کھڑکیاں دروازے چور لے گئے. بجلی وائرنگ بے قائم. پی پی 269 مظفر گڑھ میں ضمنی الیکشن. صوبائی حلقہ میں ووٹرز کی تعداد 2,19,922 ہے. 156 پولنگ سٹیشنز قائم کیے جائیں گے. 49 پولنگ سٹیشنز حساس قرار. 300 سے زائد اہلکار ڈیوٹی سر انجام دیں گے. پولنگ 23 نومبر کو ہوگی. وائلڈ لائف کے اہلکاروں پر جرائم پیشہ عناصر کے حملہ. خانیوال میں 30 سے 40 افراد نے اہلکاروں پر حملہ کیا. ڈنڈوں سے وار. حملہ اہلکاروں کو گھسیٹتے رہے. تشدد کا نشانہ بنانے کی فوٹیج روہی کو موصول. میڈیکل رپورٹ کے بعد مقدمہ درج. میانماری انتظامیہ کی گندم سمگلنگ کے خلاف کارروائیاں. گندم اور آٹے سے لوڈ ٹرک فوڈ سینٹر کے حوالے. 10 روز گزرنے کے باوجود فیصلہ نہ کیا جا سکا. گندم اور آٹا سرکاری قیمت پر مارکیٹ میں بھی فروخت نہیں ہو سکا. کمشنر ملتان کے ایونیو کی تعمیراتی سائٹ کا دورہ. منصوبے پر کام کی رفتار تیز کرنے کا حکم. کمشنر کا کہنا تھا تعمیر کے دوران ٹریفک روانی برقرار رکھی جائے گی. 1 ماہ میں 9 کلومیٹر کا سیکشن تیار کرنے کی ہدایت. ڈپٹی کمشنر بہاول نگر کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ کوالٹی کنٹرول بورڈ کا اجلاس. ضلع بھر میں ادویات کے معیار کا جائزہ. فارمیسیز اور میڈیکل سٹورز کی انسپیکشن رپورٹس پیش. مانیٹرنگ سسٹم مزید سخت کرنے کا فیصلہ. عوام کو معیاری ادویات کی فراہمی اولین ترجیح قرار. ملتان میں میونسپل پبلک لائبریری کی بحالی کا کام. تزئین و آرائش کے لیے 2 کروڑ روپے کے فنڈز مختص. کام 28 دسمبر تک مکمل کر لیا جائے گا. اگلے سال 1 جنوری تک لائبریری دوبارہ شہریوں کے لیے کھول دی جائے گی. ڈپٹی کمشنر رحیم خان ظہیر انور جپا کا دورہ نیو جنرل بس اسٹینڈ. صفائی کے ناقص انتظامات پر برہمی کا اظہار. سیکرٹری آر ٹی اے کی گرین بسز کے ڈیپو بارے بریفنگ. ڈی سی کی جلد ٹرانسفارمرز نصب کرنے کی ہدایت. لکھے پڑھے بے روزگار افراد کے لیے خوشخبری. پنجاب ورکر ویلفیئر کی جانب سے 299 ایلیمنٹری اسکول ٹیچرز کی اسامیوں کا اعلان. امیدواروں کے لیے پنجاب کا ڈومیسائل لازمی قرار. بیچلر اور ماسٹر ڈگری رکھنے والے امیدوار درخواست دینے کے حد. عمر کی حد 25 سے 38 سال. درخواست جمع کروانے کی آخری تاریخ 28 نومبر مقرر.
सेहरा में फिर मेला सजेगा। चोलिस्तान डेजर्ट रैली अगले साल 4 से 8 फरवरी तक होगी। कमिश्नर बहावलपुर ने अफसरान को तमाम इंतजाम बरवक्त मुकम्मल करने का हुक्म दे दिया। इंटरनेशनल रेसर्स के लिए जरूरी हिफाजती सिक्योरिटी प्लान बनाने की हिदायत। नौजवान नस्ल की ट्रैफिक कवानीन बारे आगाही जरूरी है। डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑफिसर मुजफ्फरगढ़ बैरुल्ला का कहना है, हादसात में सैकड़ों अफराद माजूरी का शिकार हो जाते हैं। तेज रफ्तारी खतरनाक हद तक बढ़ चुकी है। ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम के दूसरे मरहले का आगाज। मुजफ्फरगढ़ के खुशनसीब काश्तकारों में ट्रैक्टर तकसीम। डेप्यूटी कमिश्नर ने चाबियां काश्तकारों के हवाले की। हर ट्रैक्टर पर 10 लाख रुपए सब्सिडी फराहम। रहीम यरखान में हर घराने का जदीद डिजिटल सर्वे शुरू। नए रजिस्ट्रेशन का डेटा जदीद तरीकों से महफूज किया जाएगा। सिर्फ रजिस्टर्ड खानदान ही हुकूमती स्कीम से मुस्तफिद होंगे। सोशो इकनॉमिक रजिस्ट्री के तहत टैब और किट्स तकसीम। इबिस पोर्टल कारोबार के हवाले से सहूलियत फ्राहम। एमसी मुल्तान में हेल्प डेस्क पर शहरियों की ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। कारोबार की रजिस्ट्रेशन के हवाले से फौरी मुआवनत हासिल। एनओसी के हसूल के लिए ऑनलाइन दरख्वास्तें। आईयूबी ख्वातीन यूनिवर्सिटी और चोलिस्तान यूनिवर्सिटी का इश्तराक। बहावलपुर में माहौलियाती तब्दीली बारे कॉन्फ्रेंस। तालीम, साफ पानी और गुर्बत के खात्मे पर तबादला ख्याल। ख्वातीन और चोलिस्तान यूनिवर्सिटी के वीसीस भी शरीक। कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी रहीम यरखान में स्पोर्ट्स गाला। रस्साकशी, वॉलीबॉल और दीगर खेलों के मुकाबले। तलबा पुरजोश। चेयरमैन स्पोर्ट्स कमेटी प्रोफेसर याकूब तरीन कहते हैं, पढ़ाई के साथ साथ खेल भी जरूरी है। और ये अदा, ये नाज, ये अंदाज, आपका हैप्पी बर्थडे। रोना लैला। गुलकारा रोना लैला ने जिंदगी 72 बहारें देख ली। जनूबी एशिया की अजीम गुलकारा की आवाज में मकबूल गाना दमादम मस्त कलंदर कॉक स्टूडियो बांग्लादेश के YouTube चैनल पर भी रिलीज कर दिया गया।